अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अरफा के दिन का रोज़ा, ये एक कन्फ्यूजन सी है कि रोज़ा हम अरफा के दिन रखें जब हाजी लोग अरफा के मैदान में हों, या 9 ज़िलहज को रोज़ा रखें। बेशक साल के दिनों में सबसे अफजल दिन अरफा का दिन माना गया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज अरफा है। इस दिन के रोज़े के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये 2 साल के गुनाहों का कफ़ारा है। लिहाजा कोशिश कीजिए कि 9 ज़िलहज के दिन का रोज़ा छूटने न पाए। अरफा का दिन, इसे अरफा का दिन इसलिए कहा गया कि इस तारीख़ को हाजी लोग अरफा के मकाम में जाया करते हैं। अरफा दिन या ज़माने का नाम नहीं, मकाम का नाम है। ये बात समझिए। फिर हम किस हिसाब से रोज़ा रखें? ये बात कई एतबार से गलत है कि अगर ये चीज़ को समझा जाए कि रोज़ा जब हाजी लोग अरफा में हो तब रखा जाए, तो आप देखते हैं आज तक उम्मत की ये कोशिश रही है कि वो 9 ज़िलहज का रोज़ा रखे। सारी उम्मत रोज़ा रखती रही है, ना कि वो बतकल्लुफ़ ये जानने की कोशिश करते कि हाजी लोग कब अरफा के मैदान में जमा हैं तो हम उस वक्त रोज़ा रखें। नहीं, बल्कि कब रखते रहे हैं? 9 ज़िलहज को रोज़ा रखते रहे। सारी उम्मत 9 ज़िलहज को रोज़ा रखती रही है। 1400 साल पहले से लेकर लोग 9 ज़िलहज को ही रोज़ा रखते रहे हैं। जिस दिन हाजी अरफा के मैदान में अगर ठहरा हो, बिलफ़र्ज़ अगर हम कहें कि हमने नहीं, हम अरफा ही के दिन रोज़ा रखेंगे, यानी जिस दिन हाजी अरफा के मैदान में ठहरा है, तो वो कब ठहरता है? ज़ोहर के बाद, यानी सूरज ढल रहा होगा। तो आप सोचें कि उस वक्त इंडोनेशिया और इसके आसपास के मुल्क में मगरिब हो रही होगी। अब बताएं वो लोग रोज़ा कब रखेंगे? इसी तरह न्यूज़ीलैंड में अरफा का सूरज तुलू हो रहा होगा, तो वो इनके साथ मिलकर रोज़ा कैसे रख सकते हैं? कब रखेंगे वो रोज़ा? तो अरफा के दिन को 9 ज़िलहज से अलहदा करना, ये किसी तरह इस पर फिट नहीं होता। तो असल में कुछ इबादतों का ताल्लुक़ चाँद से होता है। चाँद को देखकर इबादत का आगाज़ होता है, चाँद को देखकर इबादत मुकम्मल होती है, या चाँद से इसका ताल्लुक़ है। अब वो जिस जगह पर हम मौजूद हैं, हम उस जगह की चाँद को देखकर हम रोज़ा रखेंगे। आपके सामने एक हदीस रखती हूँ, गो के उसमें रमज़ान के चाँद की बात है, तो क्योंकि ये भी इबादत का ताल्लुक़ 9 ज़िलहज से है, तो चाँद को देखकर हम अपने इलाके में जहाँ मौजूद हैं, जहाँ रह रहे हैं, उसके मुताबिक हम रोज़ा रखेंगे। रोज़ा रखेंगे।
حضرت قریب رضی اللہ عنہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کے غلام سے مروی ہے کہ حضرت ام فضل رضی اللہ عنہا حضرت عباس رضی اللہ عنہما کی بیوی نے انہیں یعنی قریب رضی اللہ عنہ کو حضرت معاویہ کے پاس کسی کام سے شام بھیجا۔ قریب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے شام آ کر ان کا کام کیا، میں ابھی شام ہی میں تھا کہ رمضان کا چاند نظر آ گیا۔ میں نے بھی جمعہ کی رات چاند دیکھا، پھر میں رمضان کے آخر میں مدینہ واپس آ گیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے چاند کے بارے میں مجھ سے پوچھا، دریافت کیا، تم نے وہاں چاند کب دیکھا؟ میں نے جواب دیا، ہم نے تو جمعہ کی رات دیکھا تھا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے پھر پوچھا، کیا تم نے بھی دیکھا تھا؟ میں نے جواب دیا، ہاں، بہت سے دوسرے آدمیوں نے بھی دیکھا تھا، اور سب لوگوں نے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ دوسرے دن یعنی ہفتہ کا روزہ رکھا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے فرمایا، ہم نے تو چاند ہفتہ کے دن یعنی ایک دن کے فرق سے دیکھا ہے، ہم اسی حساب سے روزے رکھتے رہیں گے یہاں تک کہ 30 دن پورے کر لیں یا چاند دیکھ لیں۔ میں نے عرض کیا، کیا آپ لوگ حضرت معاویہ کی رویت اور ان کے روزے کو کافی نہیں سمجھتے؟ فرمایا، نہیں، ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی طرح حکم فرمایا ہے۔ اسے احمد، مسلم، ابو داؤد اور نسائی نے روایت کیا ہے۔ یعنی اس میں ساری سمجھنے کی بات کیا ہے کہ چاند ہم جہاں جس علاقے میں موجود ہیں وہاں پر موجودہ صورتحال کیا ہے، وہاں پر چاند کی کیا صورتحال ہے، بس اسی چاند کو ہم فالو کرتے ہوئے تو ہمیں جس تاریخ کے حساب سے ہمارے یہاں پر 9 ذی الحج بنتی ہے، اور 9 ذی الحج بالفرض اگر آپ یہ دیکھیں کہ حج اور عمرہ ہمارے پاکستان میں یا انڈیا میں ہوتا، یعنی بیت اللہ یہاں ہوتا، ایک ایگزامپل کہ سمجھنے کے لیے، تو یہاں جو چاند نظر آیا اور جو چاند کا دن بن رہا ہے اسی کے حساب سے عرفہ ہونا تھا۔ لہٰذا اس اختلاف سے باہر نکلیے اور اس سمپل سی عبادت کو بہت زیادہ متنازع نہ بنائیے۔ 9 ذی الحج کا روزہ رکھیے، دیٹس اٹ، کیونکہ ہم اپنے یہاں کے چاند کے لحاظ سے اس کے مکلف ہیں۔ واللہ اعلم بالصواب۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔